आदाब। हफ्ते भर की खबरों के साथ कौमी आवाज पर हाजिर हूं मैं इमरान खान। हफ्तावार बुलेटिन का आगाज करते हैं मुल्क के किसानों से जो इन दिनों बुरी तरह परेशान हैं और तहरीक चलाने पर मजबूर हैं। मध्य प्रदेश और पंजाब समेत मुल्क की कई रियासतों में किसानों ने गांव बंद तहरीक शुरू कर दी है जो 10 दिनों तक जारी रहेगी। किसानों की ये तहरीक सरकार के जरिए की गई MSP यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस अदायगी के वादे को जल्द अज जल्द पूरा करने और दीगर मुतालबात के मद्देनजर चलाई जा रही है। इस तहरीक के तहत सब्जियों, दूध की मसनूआत वगैरह की फराहमी मुतासिर हो रही है क्योंकि तहरीक के दौरान किसानों ने इन चीजों की शहरों को दी जाने वाली सप्लाई रोक दी है और इसके बाद शहरों में इनके दाम आसमान पर पहुंच गए हैं। बात करते हैं कई रियासतों में हुए ज़िमनी इंतखाबात की जिसमें बीजेपी को करारी हार का सामना करना पड़ा। मुल्क भर की 9 रियासतों में 4 पार्लिमानी सीटों और 10 असेंबली सीटों में बीजेपी को ज्यादातर पर हार का सामना करना पड़ा है। वो सिर्फ पालघर सीट से और उसकी इत्तेहादी जमात नागालैंड से जीतने में कामयाब हुई है। यूपी की कैराना लोकसभा सीट पर RLD उम्मीदवार तबस्सुम हसन ने जीत दर्ज की है। उन्होंने बीजेपी की मृगांका सिंह को 40,000 से जायद वोटों से बड़े फासले से शिकस्त दी। उधर यूपी की ही नूरपुर असेंबली सीट से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार नाइमुल हसन ने जीत हासिल की है। उत्तर प्रदेश में मुश्तरका इत्तेहाद की जीत को सियासी एतबार से बड़ा बताया जा रहा है और इसको अगले साल होने वाले आम इंतखाबात की नजर से बीजेपी के लिए एक धचका भी करार दिया जा रहा है। मुल्क में तेल की कीमतें इन दिनों आसमान पर हैं और हुकूमत चंद पैसे की कमी करके सारिफीन का मजाक उड़ा रही है। पेट्रोल और डीजल की कीमतें लगातार बढ़ने के बाद अपने शबाब पर पहुंची, लेकिन हुकूमत ने जो बाद में राहत दी वो राहत आवाम के लिए मजाक साबित हुई है। तेल कंपनियों ने लगातार 16 दिनों का इजाफा करने के बाद पेट्रोल और डीजल की कीमतें कम तो की, लेकिन वो कमी महज 1-1 पैसे की थी। इसके बाद कभी 5 पैसे तो कभी 7 पैसे की कमी करके सारिफीन के साथ कई दिनों तक लगातार मजाक किया गया। दरअसल बैनुल अक़वामी बाजार में खाम तेल की कीमतें कम हुई हैं। हुकूमत का कहना है कि इस कमी के सबब हिंदुस्तानी सारिफीन को राहत दी जा रही है। दिल्ली में इस वक्त पेट्रोल की कीमत 78 रुपये 35 पैसे फी लीटर और डीजल 69 रुपये 25 पैसे फी लीटर है। आपको बताते चलें कि कर्नाटका इंतखाबात के खत्म होते ही पेट्रोल डीजल के दामों में इजाफा शुरू हो गया था। लगातार 16 दिनों तक कीमतों में इजाफा किया जाता रहा। इस दौरान पेट्रोल तकरीबन 4 रुपये और डीजल 3 रुपये 80 पैसे फी लीटर तक महंगा हो गया। अब कुछ दिनों में पेट्रोल और डीजल के दामों में चंद पैसों की कमी की गई है। और अब हिंदुस्तान में हिंदू पसंद तंजीमों की तरफ से इस्लाम मुक्त भारत की भी बातें की जाने लगी हैं। हिंदू शिद्दत पसंद तंजीम हिंदू समाज पार्टी के झारखंड सदर गुरु कुमार झा का एक वीडियो सोशल मीडिया पर पोस्ट हुआ जिसमें उन्होंने हिंदुस्तान को इस्लाम मुक्त यानी इस्लाम से पाक बनाने के अज़्म का इजहार किया है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि इस मकसद को हासिल करने के लिए वो AK-47 की फैक्ट्री भी खोलने के लिए तैयार हैं। दरअसल जब से मोदी हुकूमत मरकज में बरसरे इख्तिदार आई है, मुल्क में मजहबी मुनाफरत फैलाने की हिंदू शिद्दत पसंद तंजीमों की कोशिशें तेज हो गई हैं। चूंकि आम इंतखाबात करीब आ चुके हैं और हिंदू ताकतों को एहसास होने लगा है कि मुसलमानों को लान तान किए बगैर हिंदुओं को मुत्तहिद नहीं किया जा सकता, लिहाजा वो खुलकर फजा में जहर घोलने का काम कर रहे हैं। गुरु कुमार झा वीडियो में खुलेआम कहते नजर आ रहे हैं कि हिंदू समाज पार्टी का मकसद इस्लाम मुक्त भारत है और वो हर हिंदू के घर में तलवार चाहते हैं। वो मजीद कहते हैं कि अगर हम हर घर में तलवार नहीं रखेंगे तो ये मुसलमान हमारे घरों में घुस सकते हैं और हमारी बहू बेटियों को छेड़ सकते हैं। कांग्रेस सदर राहुल गांधी इन दिनों अपनी वालिदा और UPA की चेयरपर्सन सोनिया गांधी के हमरा अमरीकी दौरे पर हैं। अमेरिका में सोनिया गांधी का तिब्बी मुआयना होना है। इसकी इत्तला खुद राहुल गांधी ने ट्वीट करके दी। राहुल ने ट्वीट करके बताया कि कुछ दिन के लिए मुल्क से बाहर रहूंगा। सोनिया जी की सालाना तिब्बी जांच कराने के लिए उनके साथ जा रहा हूं।
والدہ کی طبی جانچ کے موقع پر راہل گاندھی کا خود موجود رہنا ان کی لائقی کو نمایاں کرتا ہے، کیونکہ دنیا کی ہر تہذیب میں والدہ کی خدمت کرنا اور ان کا خیال رکھنا اعلیٰ قدروں میں شمار ہوتا ہے۔ بات کرتے ہیں صوبہ بہار کی، جہاں نتیش کمار ایک بار پھر پلٹی مار سکتے ہیں۔ دراصل پہلے کرناٹک اور پھر کئی ریاستوں میں ضمنی انتخابات کے نتائج آنے کے بعد بی جے پی کی اتحادی پارٹی جے ڈی یو کے رہنما نتیش کمار کے سر بدلنے لگے ہیں۔ پہلے انہوں نے ٹویٹ کر کے نوٹ بندی کے فیصلے پر سوال اٹھائے، پھر ضمنی انتخابات کے بعد ان کے سپہ سالار کے سی تیاگی نے ہار کے لیے تیل کی قیمتوں کو ذمہ دار ٹھہرایا۔ مبصرین کی رائے میں نتیش کمار کے اس بدلے ہوئے رخ کی وجہ مرکز میں برسر اقتدار جماعت بی جے پی سے ان کی ناراضگی ہو سکتی ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ عام انتخابات سے پہلے اپنے لیے ہر راہ کو کھلا چھوڑ دینا چاہتے ہیں۔ بات کرتے ہیں ہماچل پردیش کے شملہ کی، جہاں اس وقت پانی کا زبردست بحران چل رہا ہے۔ گرمیوں کی چھٹیوں میں اکثر لوگ پہاڑوں کی طرف رخ کرتے ہیں۔ چھٹیاں گزارنے اور گھومنے کے لحاظ سے شملہ ہمیشہ سے پسندیدہ مقام رہا ہے۔ ہر سال ہزاروں لوگ شملہ گھومنے جاتے ہیں، لیکن اس سال شملہ کو پانی کے سنگین بحران کا سامنا ہے۔ شملہ کے علاوہ سولن، منڈی، کانگڑا، ہمیرپور اور بلاسپور میں پانی کی قلت سے ہوٹل انڈسٹری کو کافی پریشانی ہو رہی ہے۔ پانی نہیں ہونے کے سبب شملہ کے 30 ریسٹورنٹ بند کر دیے گئے ہیں۔ مقامی لوگوں نے سوشل میڈیا پر ایک مہم بھی چلائی ہے۔ وہ سیلانیوں سے اپیل کر رہے ہیں کہ ان گرمیوں میں شملہ نہ آئیں۔ انہوں نے اپنے پیغام میں کہا، شملہ کو ان سنگین حالات سے باہر آنے میں کچھ وقت لگے گا۔ اگر آپ شملہ سے محبت کرتے ہیں تو برائے کرم یہاں تشریف نہ لائیں۔ بے تحاشا پانی بہانے والوں کو شاید اس واقعے سے کچھ عبرت حاصل ہو۔ بات کرتے ہیں پاکستان کے ہندو اقلیتوں کی، جن کی بیوہ یا طلاق شدہ خاتون کو اب دوسری شادی کرنے کا حق حاصل ہو گیا ہے۔ پاکستان کے صوبہ سندھ کی اسمبلی نے مئی میں سندھ ہندو میرج ترمیمی ایکٹ 2018 پاس کیا، جس کے مطابق ہندو خواتین شوہر کی موت کے 6 مہینے بعد دوسری شادی کر سکتی ہیں۔ اتنا ہی نہیں، پاکستان میں اب ہندو خواتین شادی ختم کرنے کے لیے بھی عرضی داخل کر سکتی ہیں۔ دراصل پاکستان میں بیوہ اور طلاق شدہ ہندو خواتین کو قانونی طور پر دوسری شادی کی اجازت نہیں تھی، لیکن اب انہیں یہ حق حاصل ہو گیا ہے۔ چنئی سپر کنگز نے شین واٹسن کی شاندار سنچری کی بدولت 8 وکٹ سے حیدرآباد سن رائزرز کو ہرا کر اس سال کے آئی پی ایل کا خطاب اپنے نام کر لیا۔ فائنل مقابلے میں چنئی نے ٹاس جیت کر حیدرآباد کو بلے بازی کی دعوت دی اور اسے جیت کے لیے 179 رنوں کا ہدف حاصل ہوا۔ چنئی سپر کنگز نے یہ ہدف 2 وکٹ کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ فائنل مقابلے میں مین آف دا میچ شین واٹسن رہے، جنہوں نے بغیر آؤٹ ہوئے شاندار سنچری بنائی۔ حیدرآباد کی جانب سے یوسف پٹھان نے شاندار 45 رنز بنائے۔ اور بلیٹن کے آخر میں بات کرتے ہیں ایک ایسی افطار پارٹی کی، جس کی خبر منظر عام پر آنے کے بعد یہ یقین پختہ ہو جاتا ہے کہ نفرت کے سوداگر چاہے جتنی کوشش کر لیں، لیکن وہ ملک کے بھائی چارے کو توڑ نہیں سکتے۔ یہ افطار پارٹی دے رہے ہیں دلی کے کھیالہ علاقے کے رہائشی یشپال ملک۔ دراصل یشپال ملک کے بیٹے انکت سکسینہ کا ایک مسلم لڑکی سے محبت کرنے کے سبب بے رحمی سے قتل کر دیا گیا تھا۔ مقتول نوجوان کے والد نفرت کے اس ماحول میں فرقہ وارانہ ہم آہنگی قائم کرنے کے مقصد سے افطار پارٹی دے رہے ہیں۔ انکت سکسینہ کے والد یشپال سکسینہ نے اس سلسلے میں ایک نیوز ویب سائٹ کو بتایا کہ افطار پارٹی میں صرف یکساں نظریہ رکھنے والے لوگوں کو مدعو کیا گیا ہے۔